पाकिस्तान में जो है वो एकदम से जो गधे हैं उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है। सब बड़े परेशान है कि जी पाकिस्तान में गधे जो हैं उनकी पॉपुलेशन जो है वो ज्यादा होती चली जा रही है, और पाकिस्तान वो मुल्क है जहां पर जो जो पब्लिक है, जो यहाँ की पॉपुलेशन है, उसको तो ये काउंट नहीं करते, जो मर्दमशुमारी जिसको उर्दू में कहते हैं, और उनको तो पता नहीं लगता कि कितने लोग हो गए हैं, अब क्या पॉपुलेशन का नंबर है, कितने लोग हैं। ये चीज चेक करने में कभी ये 10 साल लगा देते हैं, कभी ये 17 साल के बाद करते हैं, लेकिन गधे ये हर साल गिनते हैं। और शायद आसानी रहती होगी, जाहिर है, आधे से ज्यादा तो पार्लियामेंट के अंदर ही मिल जाते हैं, तो वहां से जाके काउंट कर लेते हैं, और बाकी जो थोड़े बहुत बाहर घूम रहे होते हैं उन्हें भी काउंट हो जाते हैं। लेकिन हैरत की बात यह है कि गधे जो हैं वो पाकिस्तान में हर साल पिछले साल से ज्यादा होते चले जा रहे हैं। जाहिर है, जिस मुल्क का बजट जो है उसके डिफेंस बजट से कहीं कम होगा, वहां पर आपको गधे ही मिलेंगे। आपको कोई साइंटिस्ट, कोई पायलट, कोई डॉक्टर, कोई आईटी एक्सपर्ट या कोई पढ़ा लिखा तो कम ही नजर आएगा। जाहिर है आपको मेजॉरिटी लोग जो हैं अब वो इसी तरह के गधे मिलेंगे, तो फिर जाहिर है गधों की पॉपुलेशन भी ज्यादा हो जाएगी। और अब तो ये बात हम खुद भी मान चुके हैं और हमने ये न्यूज भी ब्रेक कर दी है कि जी पाकिस्तान में गधे जो हैं वो बढ़ गए हैं। तो बताया 1330 बिलियन रुपीस का बजट जो है वो है जी हमारी आर्मी का फिलहाल जो दिया गया है। और मेरी उनसे रिक्वेस्ट ये है कि सर आप जो ब्लैक गाड़ी भेजते हैं ना, वो वड्डी वाली उठाने के लिए लोगों को, वीगो कार जो कहलाती है, तो उसको भेजने के बजाय आप ऑल्टो से, या आप उस सुजुकी जो आती है ना छोटी वाली डब्बा माचिस की डिब्बी जैसी, क्या कहते हैं उसको, या मेहरान, वो भेज के उठवा लिया करें लोगों को जिसको आपने उठवाना होता है। थोड़ा खर्चा तो कम होगा ना सर, थोड़ा सा बजट तो कम कर लीजिए ना अपना। मतलब इतनी बड़ी गाड़ी भेजने की क्या जरूरत है किसी एक जर्नलिस्ट को उठाने के लिए या किसी एक एक्टिविस्ट को उठाने के लिए। इतनी बड़ी गाड़ी भेजेंगे सर, छोटी गाड़ी में भी आ जाते हैं, हम लोग को तो आदत है, हम तो हमारे पास वैसे भी छोटी गाड़ी है, तो हमारे जर्नलिस्ट उसमें भी आप उठा के ले जा सकते हैं। और वापस तो आपको पता ही, फिर तो आप कहीं भी जंगल में रास्ते में छोड़ देते हैं, बेचारा बस पकड़ के अपने इलाके में पहुंचते हैं। तो उसके लिए सर अपना बजट अगर आप थोड़ा सा समझ रहे ना। लेकिन खैर इस साल मेरा ख्याल है कि जो हेल्थ का और एजुकेशन का बजट रखा गया है, जो कि बहुत ही कामयाब, मैंने आपको पहले भी बताया था कि 9 बिलियन रुपीस जो है वो रखे गए हैं एजुकेशन के लिए, और उसके बाद 21 बिलियन रुपीस जो हैं वो रखे गए हैं, पाक रुपीस रखे गए हैं हेल्थ के लिए। मेरा ख्याल है वो भी रहने ही दें, वो भी ना ही दें हम लोगों को, इसलिए कि हमें उसकी जरूरत नहीं, हम उसके बगैर भी गुजारा कर लेंगे। और वही पैसा जो बचेगा एजुकेशन और हेल्थ का, उसको जी आप लगा दीजिए यूथियों के इलाज पे, ताकि ये जो यूथिया है ना, इनके दिमाग का इलाज हो जाए, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। क्योंकि आप जानते ही हैं कि ये यूथिया क्लब के जो मेंबर्स हैं वो किस तरह की बातें करते हैं। इमरान खान साहब पहले तो बहुत दावे किया करते थे कि जी अगर मुझे किसी मुल्क से कुछ मांगना पड़ गया तो मैं तो जी खुदकुशी कर लूंगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। कहा यह जाता है कि जी जब भी कोई बजट आता है तो कहते हैं कि जी ये अवाम दोस्त बजट है, लेकिन पाकिस्तान में जो बजट इस बार आया है वो अवाम दोस्त बजट से ज्यादा फौज दोस्त बजट लग रहा है। आई होप कि हमारा चैनल कोई फौजी या कोई फौजियों को सपोर्ट करने वाला ना देख रहा हो, लेकिन जो पॉलिटिशियंस है उनकी हैसियत इस मुल्क में क्या है, उनकी हैसियत तो सब जानते ही है। वो जैसे मोर्चे बनाते हैं ना, आर्मी वाले मोर्चे बनाते हैं, उसके आगे जो रेत की बोरियां रखी जाती हैं या बजरी की बोरियां रखी जाती हैं गोली से बचने के लिए, पॉलिटिशियंस की हालत उन बोरियों से ज्यादा नहीं है जिनको गालियां खाने के लिए रखा जाता है। असल काम कोई और कर रहा होता है और ये बेचारे सामने होते हैं, तो इनको दे ठकाटक ठकाटक लोग जो है ना बेभाव की सुनाते हैं और इनकी ऐसी तैसी करके रखते हैं। लेकिन ये भी इतने शौकीन होते हैं कि हर दफा ये हर बार इलेक्शन में ये कोशिश करते हैं कि ये आ जाएं, और बेचारे काम तो कोई कर नहीं पाते क्योंकि पहले ही भी कुछ नहीं आता इनको। और जिस तरह के निकम्मे पॉलिटिशियंस हमारे हैं शायद ही दुनिया में किसी के होंगे। लेकिन खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये बताते हैं। आपको याद है वो फिरदौस आशिक अवान, वो जो हमारी हैं बड़ी प्यारी सी एक हमारी पॉलिटिशियन है, उन्होंने 2-3 दिन पहले एक चपेड़े भी मार दी थी एक पीपल्स पार्टी के मेंबर को। तो हमें ये पता चला कि असल में रीजन क्या था उनको चपेड़ मारने का, तो वो हम आपको बताते हैं।
پیار کرے گا؟ نہیں. تینوں پیار کرنا پڑے گا. نہیں. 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 جی. اور آپ نے دیکھا کہ وہ کس طرح سے چپیڑے لگا رہی تھی، تو بالکل یہی جو ہے وہ مین ریزن تھا، اور لوگوں نے کہا پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، کیوں اس طرح سے ہو رہا ہے. لیکن ساتھ ہی اگر ہم آپ کو یہ بتائیں کہ جی قوم کا جتنا بھی بجٹ ہے وہ زیادہ سے زیادہ آپ جانتے ہی ہیں کہ ڈیفنس کے لیے چلا گیا ہے. اس میں لوگوں کو اتنے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. ہر کوئی کہہ رہا ہے جی ڈیفنس کو اتنا بجٹ دے دیا ہے، کیونکہ عام پبلک کا کیا ہے جی، وہ تو فطرانے اور زکوٰۃ سے بھی چل جاتی ہے. آپ تو جانتے ہی ہیں، آپ سب کو معلوم ہی ہے کہ کس طرح سے عمران خان صاحب سعودی عرب سے بھی چاول مانگ کے لے آئے تھے، تو پھر دوبارہ کچھ لے آئیں گے. لیکن عمران خان صاحب خود کیا کہتے ہیں کہ ان کو شرم آتی ہے پیسے مانگتے ہوئے. یہ ہم سنتے ہیں ان سے. عمران، میں آپ کو ایک سچ بات بتاؤں، میں جو ان 2 سالوں میں جو مجھے سب سے تکلیف دہ چیز ہوئی ہے نا، وہ یہ کہ ہمیں جب باہر کے ملکوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے. یہ مجھے، یعنی میں نے اپنی ساری زندگی کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا. میں اپنے باپ سے پیسے نہیں مانگتا تھا، میری ماں مجھے زبردستی پیسے دیتی. میں چھوٹا تھا، 18 سال کی عمر کے بعد میں نے کبھی کسی سے، اس کے بعد میں نے اپنی کمائی شروع کر دی، کرکٹ پروفیشنل ہو گیا. شوکت خانم کے لیے میں نے پاکستانیوں سے پیسہ اکٹھا کیا، کبھی میں نے نان پاکستانیوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا. یہ مجھے جو جا کے اپنے ملک کے لیے جو قرضے لینے پڑے ہیں نا، یہ میرے لیے سب سے مشکل چیز رہی ہے. یہ میں نے اپنی انا کو ختم کر کے اپنے ملک کے لیے کیا. میں اور دعا کرتا ہوں اللہ سے، اور یہ یقین کرو عمران، میں ہر روز دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں اپنے پیر پہ کھڑا کرے، کہ خوددار قوم بنائے. کیونکہ یہ جو ہمیں انہوں نے کیا ہے، یہ مجھے جو غصہ چلتا ہے کہ انہوں نے قرضے لیتے گئے، اور قرضے لے کے جو انہوں نے پیسہ بنایا ہے، جو ان کا رہن سہن ہے. آپ کو پتا ہے، میں نے سارے میری پرائم منسٹر ہاؤس کے خرچے 30% ہم نے کم کیا مہنگائی کے دوران. میں نے کوئی میری فورن ٹریول میں اٹھا کے دیکھے میں نے کتنے پہ کیا. انہوں نے $14 لاکھ پہ کیا ہوا ہے امریکہ کا ٹرپ، جو میں نے $1.5 لاکھ میں کیا. سو ایک طرف آپ رہن سہن ایسا کر رہے ہیں کہ بادشاہوں والا، دوسری طرف قرضے پہ ملک چلا رہے ہیں. اور وہ جو آپ کو دیکھیں، اور ان کو شرم نہیں آتی. یہ جب جاتے تھے ان کی طرف، جس طرح باہر کے، آپ کو پتا یہ کیسے ان کے پیروں میں گرے ہوتے تھے. ہمارے لیے ہمارا ملک اللہ نے ان نعمتوں سے بخشا ہوا ہے. جی، تو آپ نے دیکھا، میں نے ٹیشو بھی لے لیا. خان صاحب کی بات سن کے میری تو آنکھیں بھر آئیں. خان صاحب نے کہا تھا کہ جی میں جب پرائم منسٹر بنوں گا نا تو میں سائیکل پہ آفس جایا کروں گا. لیکن یہ جو بجٹ بناتے ہیں، انہوں نے اس بجٹ کے اندر خان صاحب کی سائیکل کے لیے پیسے ہی نہیں رکھے. اس وجہ سے خان صاحب جو ہے وہ ابھی تک ہیلی کاپٹر پہ گھوم رہے ہوتے ہیں ہر جگہ. ورنہ خان صاحب نے کہا تھا کہ جب میں پرائم منسٹر بنوں گا تو میں تو جی بائی سائیکل پہ جایا کروں گا اپنے آفس، اور آفس سے گھر. لیکن اب خان صاحب جو ہے وہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس طرح سے خان صاحب جو ہے نا بار بار ہیلی کاپٹر سے، بلکہ بعض تو وہ یہ ہوتا ہے کہ جی وہ پرائم منسٹر ہاؤس سے، اور انہوں نے جب بنی گالا جو ان کا محل ہے جس کو وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے تو خریدا نہیں، میرے پاس پیسے ہی دیتے، تو جمائمہ نے خریدا ہے. تو بالکل انہوں نے وہاں جانے کے لیے بھی وہ سم ٹائمز ہیلی کاپٹر یوز کر لیتے ہیں. اور آپ کو تو پتہ ہے پیٹرول کا تو ہمیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ہمیں تو سعودی عرب بھی دے دیتا ہے. ہمیں تو ہر جگہ سے ہمارے پاس تو پیسے اتنے ہیں نا کہ ہمیں رکھنے کی جگہ نہیں ہے. بیسیکلی ہمارے پاس، ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ایک اور کنٹری یا ایک اور کوئی آئلینڈ خرید لیں جہاں پہ پاکستان اپنے پیسے رکھ سکے. اس لیے کہ اتنا پیسہ ہے یہاں پر کہ ہمارے جو پالیٹیشنز ہیں، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ہمارے جو ادارے کے بڑے بڑے لوگ جو ریٹائر ہو جاتے ہیں، وہ مطلب عیش کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کتنا پیسہ ہم سب کے پاس ہوتا ہے، ہمیں کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں. تو خان صاحب نے بھی یہی کہا کہ مجھے اچھا نہیں لگتا، مطلب بتا رہے وہ کہ کس طرح سے بیچارے تھوڑے تھوڑے پیسے لے کر اور باہر کی دوسری کنٹریز میں جا کے انہوں نے وزٹس کیے ہیں. وہ تو ہم بھی جانتے ہیں سر کہ سعودی عرب سے کبھی آپ نے جہاز مانگ لیا تو پھر انہوں نے ایک وہ بھی اچھا انہوں نے بھی بنوے دیا. وہ بھی اتنے پکے ہیں کہ بھائی آپ اگر کسی کو بھیج رہے ہیں کہیں تو اس نے واپس بھی تو آنا ہے یا ادھر ہی رہ جانا ہے. تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا. ویسے اس کے لیے ہمیں سعودی عرب کے سامنے پروٹیسٹ کرنا چاہیے. ہمیں، میں تو کہتی ہوں ان کا امبیسڈر ہی نکال دینا چاہیے کہ جس نے جو ہے نا وہ آدھے سفر سے اپنا جہاز واپس لے لیا تھا اور ہمارا جہاز وہیں رہ گیا، سوری ہمارا پرائم منسٹر وہیں رہ